खुदावंद बुजुर्ग जिंदा जलाली आसमानी बाप रब्बुल फ़ौज परवरदिगार खालिक दो जहां, तू ही अज़ल से अबद तक खुदा है। आज रात खुदावंद जिंदा खुदा तेरे बेटे अपने मनंजी खुदावंद यीशु मसीह नासरी के जिंदा नाम के वसीला से हर तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ खुदा बाप। और आज रात फिर खुदावंद देख खुदावंद जिंदा खुदा तेरे पाक बेटे यीशु मसीह के जिंदा नाम के वसीला से मैं दुनिया भर में से खुदा तमाम तेरे लोगों को, तमाम मुकद्दसों को खुदा, उन तमाम लोगों को जो तेरे बेटे मेरे मनंजी मेरे नासरी पर ईमान रखते हैं खुदा, लाता हूँ तेरे कदमों में खुदा। तमाम दुनिया भर में मुकद्दसीन के लिए खुदा, ऐ खुदा उन तमाम लोगों के लिए जो यीशु मसीह पर ईमान रखते हैं खुदा, तेरी हजूरी में तेरा शुक्र करते हुए लाता हूँ तेरे मुकद्दस कदमों में खुदा, और तेरी बरकत और सलामती की दुआ फिर मांगता हूँ खुदा। देख तेरे हजूर खुदावंद जिंदा खुदा इल्तिजा है, मुनाजात है खुदा। इस दुआ के वसीला से जो कोई भी अजीज़ बहन और भाई खुदा दुनिया भर में से खुदा इस दुआ में शामिल हो खुदा, इस दुआ को सुने तो मैं तेरे हुजूर आज रात के पहरों में खुदा मिन्नत करता हूँ खुदा, ये दुआ उनके लिए खुदा तेरी कुदरत को और तेरे जलाल को जाहिर करने का बायस ठहरे खुदा। इनकी ज़िंदगियों में जो कोई भी काम है खुदा, वो तेरे बेटे यीशु मसीह के जिंदा नाम की कुदरत के वसीला से खुदा मुमकिन हो। हर नामुमकिन काम खुदा के बेटे यीशु मसीह के जिंदा नाम से मुमकिन हो जाए। हर लाइलाज बीमारी, हर तरह की छोटी बड़ी बीमारियां, वही खुदा हर तरह की नई और पुरानी बीमारियां, हर तरह के वायरस जरासीम, ऐ खुदा आज रात दरख्वास्त है कि इस दुआ के वसीला से ऐ खुदा तेरे लोगों की ज़िंदगियों से फिल फॉर रिमूव हो, फिल फॉर रिमूव हो, क्योंकि तू फिल फॉर का खुदा है। तू फरमाता है और हो जाता है। जो चीज़ें दुनिया में मौजूद नहीं उन्हें तू इस तरह बुलाता है गोया वो पहले से मौजूद हो। ये तेरी कुदरत है खुदा। आज रात देख मिन्नत करता हूँ खुदा अपने प्यारों के लिए खुदा, अजीज़ों के लिए खुदा, तमाम मसीही बहनों और भाइयों के लिए खुदा, खुदावंद जिंदा खुदा उन गैर कौमों के लोगों के लिए भी खुदा जो तुझ पर खुदावंद ईमान रखते हैं खुदा। मैं तेरी बरकत चाहता हूँ और तेरी मेहनत करता हूँ अपने रूह कुद्स के वसीला से। ऐ खुदा तो दुनिया भर में खुदा यीशु मसीह के जिंदा नाम को पहुँचाने वाला हो। अपने तमाम मुकद्दसों के वसीला से, तमाम खादमों के वसीला से, तमाम परस्तारों के वसीला से खुदा ज़मीन की इंतहा तक अंजील की खुशखबरी पहुँच जाए खुदा। और बहुत सारी कौमें, बहुत सारे लोग खुदा बाप यीशु मसीह पर जो तेरा इकलौता बेटा है, ऐ खुदा ईमान लाए, जिसने कहा कि राह और हक और ज़िंदगी मैं हूँ, कोई मेरे वसीला के बगैर बाप के पास नहीं आता, क्योंकि ज़मीन पर कोई दूसरा नाम नहीं बख्शा गया जिसके वसीला से नजात हो। वाहिद तेरे बेटे यीशु मसीह का नाम है जो नजात देता है, और उसका लहू हर तरह के गुनाहों से पाक और साफ करता है। आज रात दरख्वास्त है खुदा इस दुआ को सुनने के वसीला से खुदा सुनने वालों को बरकत देना, ईमान में बढ़ाना, ऐ खुदा
اور خداوند تو اپنی قدرت کو ان گھرانوں اور ان زندگیوں میں خدا پورا کرنے والا ہوں۔ دیکھ تیری منت کرتا ہوں ایسے تمام تر خداوند اپنے بہنوں بھائیوں کے لیے خدا جو بے روزگار ہیں خداوند اس دعا کے وسیلہ سے دیکھ بہت سارے فون کالز اے خدا، بہت ساری آفرز، بہت ساری اپرچونٹی خدا، بہت سارے راستے کھل جائیں خدا، جاب کے ان کے لیے کاروبار کے راستے کھل جائیں خدا، یسوع مسیح کے زندہ نام کے وسیلہ سے اے خدا، اور تیرے لوگ خدا تیری برکت پائیں اور تیرے نام کو جلال ملے خدا۔ میں تیری منت کرتا ہوں آج کا یہ دن اے خدا ان کے لیے برکت کا دن ہو خدا، ان کے لیے شادمانی کا دن ہو خدا، ان کے لیے خوشی کا دن ہو خدا، ان کے لیے شفا کا دن ہو خدا، ان کے لیے کامیابی کا دن ہو خدا۔ میں تیرے حضور درخواست کرتا ہوں، دیکھ تو جانتا ہے خدا، رات کے ان پہروں میں خدا میں تیرے حضور جھکا ہوں خداوند تمام دنیا بھر کے مسیحی لوگوں کے لیے خدا، اور غیر قوموں کے لیے بھی خدا، غیر قوموں میں سے بھی لوگ ایمان کے تابع ہوں خدا، اور تیرے بیٹے کو جو حقیقی نجات دہندہ ہے دنیا کا جان سکے خدا۔ اے باپ آج رات تیرے حضور درخواست ہے خدا، تو اپنے لوگوں کو برکت دے خدا، برکت دے، برکت دے، برکت دے اور برکت دے خدا۔ خداوند دیکھ میں تیری منت کرتا ہوں ہر طرح کے حادثات سے اپنے بچوں کو، اپنے لوگوں کو، مقدسین کو بچا خداوند۔ جو لوگ سفر میں ہیں تو ان کی حفاظت و نگہبانی کر خداوند، تیرے پاک فرشتے ان کے ساتھ ہوں خدا۔ اے باپ جو ہاسپٹلوں میں، گھروں میں بیمار ہیں، جہاں کہیں بھی ہیں، کسی طرح کی بھی بیماری میں لاحق ہیں خدا، تو اس دعا کے وسیلہ سے خدا تیری قدرت انہیں چھونا شروع کرے خدا، تیری قدرت انہیں چھونا شروع کرے خدا، اور خدا باپ یسوع نام کے وسیلہ سے اے خدا ہر طرح کی لاحق بیماریاں جاتی رہیں، اور خداوند تجھے جلال ملے، یسوع نام کے وسیلہ سے تجھے جلال ملے خدا۔ اے باپ تیرا شکر ہو، تیرا شکر ہو، تیرا نام مبارک ہو خدا۔ تجھے سجدہ کرتا ہوں خدا، تیری تعظیم کرتا ہوں خدا۔ برکت دے اپنے لوگوں کو خدا۔ دیکھ آج رات خدا ہر طرح کی خدا غلامی سے آزاد کر، ہر طرح کی غلامی سے آزاد کر اپنے لوگوں کو خدا۔ ابلیس اور شریر کی غلامی سے آزاد ہوں تیرے لوگ خدا، تیری قدرت خدا چھا جائے خدا ان زندگیوں پر، اور تیرا نام جلال پائے خدا۔ تیرا شکر ہو خدا۔ دنیا بھر میں تمام منسٹریوں کے لیے برکت، تمام کلیسیاؤں کے لیے، تمام چرچز گرجا گھروں کے لیے خدا میں تیری برکت چاہتا ہوں، خاندانوں گھرانوں کے لیے برکت سلامتی کی دعا مانگتا ہوں خدا۔ آج کا یہ دن خدا تیرے لوگوں کے لیے خدا خداوند زندہ خدا تیرے معجزات کا دن ہو خدا، تیری قدرت کا دن ہو خدا۔ بہت ساری زندگیاں دنیا بھر میں خدا اس دعا کے وسیلہ سے برکت پانے والی ہوں، جو تجھے جلال دینے کا باعث ہو، تیری شکر گزاری کا باعث ہوں خدا۔ تیرا نام مبارک ہو۔ تیری شکر گزاری کرتے ہوئے یہ دعا تیری بیٹی اپنے مننجی خداوند یسوع المسیح ناصری کے زندہ نام کے وسیلہ سے مانگتا ہوں، آمین۔